मेरा नाम इमरान है और आप सुन रहे हैं मेरी सोच। 26वीं आईनी तरमीम 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, इसका क्या असर होगा मुल्क के फ्यूचर पे। आज हम आपको एक तहलका खेज़ इंकशाफ करने लगे हैं। पाकिस्तान का तमाम सोशल मीडिया, पाकिस्तान का तमाम मीडिया इसके ऊपर बात कर रहे हैं, घंटों बात कर रहे हैं और लगातार कंटेंट बन रहे हैं। आज हम आपको ये बताने लगे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरीम नवाज़ साहिबा, इमरान खान साहब, मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, इन तमाम का जो असर है हमारे मुल्क पे वो क्या रहा है पिछले सालों में, और 26वीं आईनी तरमीम का क्या होगा और पाकिस्तान का क्या फ्यूचर है। और हम आपको एक ऐसी खबर देंगे जिससे आप हिल के रह जाएंगे। और ख़बर ये है कि लाहौर में एक कुतुब मेला हुआ, लाहौर में एक बुक फेयर लगा। उस बुक फेयर के अंदर जो है वो टोटल जो सेल थी उसके आदाद शुमार हम आपके सामने पेश करते हैं। आदाद शुमार कुछ इस तरह है कि 35 किताबें, 35 बुक्स जो हैं वो उस बुक फेयर जितना अरसा चला उसमें बिकी। 1200 शवरमे बिके और 800 बिरयानी की प्लेटें बिकी। जो इसकी जो परसेंटेज है, जो इसका परसेंटेज रेशियो है बुक टू शवरमे का, वो है जी 2.916%, 2.916%। जो बुक टू बिरयानी रेशियो है वो ये है कि 4.375%, 4.375%। ये है जी पाकिस्तान का फ्यूचर। ये पाकिस्तान के हालात होने वाले हैं आगे चल के कि हमारे यहाँ बिरयानी की प्लेटें बिकेंगी, हमारे यहाँ शवरमे खाएंगे लोग, हमारे यहाँ किताबें नहीं पढ़ेंगे। हमारा जो मामला है वो ये है, वो सही कहते हैं हमारे यहाँ कि बिरयानी की प्लेट के ऊपर यहाँ वोट बिक जाते हैं। पाकिस्तान में अगर कोई जलसा होने लगे, पाकिस्तान में किसी किस्म का कोई पॉलिटिकल कोई रैली होने लगे, तो हमारे लीडर को सही बात करने से ज़्यादा टेंशन ये होती है, पाकिस्तान के फ्यूचर पे बात करने से ज़्यादा टेंशन ये होती है कि जो लोग आएंगे वहाँ पे उनको खाना कैसे खिलाना है, उनको बिरयानी हलवा पूड़ी कैसे खिलानी है। ये जो 26वीं आईनी तरमीम है जिसको आप सुबह शाम सुन रहे हैं, 27 शिकें हैं इसकी, 27 क्लॉजेस। जो पाकिस्तान में ग्रेजुएट हैं हमारे मुल्क के बड़े बड़े तालीमी इदारों के, ज़रा पढ़ने की कोशिश करें, देखिए कि आपको कितनी समझ आती है। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान में 2% भी आबादी ऐसी नहीं है कि इन 27 क्लॉजेस को पढ़ के समझ ले, क्योंकि हमने पढ़ के समझना ही छोड़ दिया। हमारे मुल्क के अंदर जो हम सुनते हैं ना, उसी को समझते हैं कि वो ठीक है, उसी पे बात करते हैं, उसी के पीछे पड़े में। ये है जी पाकिस्तान का फ्यूचर। हमारे इमरान खान साहब ने क्या कह दिया, बिल्कुल उसको मनोवन तब हमने तस्लीम कर लिया, उनके पीछे लग गए लाइन पे। सही गलत ना हमने पढ़ना है ना हमने समझना है। नवाज़ शरीफ साहब ने कोई बात कर दी, हम उसके पीछे पड़ गए। मौलाना फजल रहमान साहब ने, बिलावल भुट्टो जरदारी ने, आसिफ अली जरदारी साहब ने कोई बात कह दी, हम उनके फॉलोअर हैं, हमने उनके पीछे पड़े रहना है। एक और आपको आदाद शुमार देता हूँ इंटरेस्टिंग। बलूचिस्तान में तुर्बत के शहर में एक लिटरेचर फेस्टिवल हुआ पिछले साल 2023 में, 35 लाख रुपए की किताबें बिकी। उसके बाद पंजगोर में एक फेस्टिवल हुआ, वहाँ पे 10 लाख रुपए की किताबें मिली। हम ये कहते हैं कि बलूचिस्तान पसमानदा सूबा है। आप मुझे बताएं कि पसमानदा जो है वो क्या सड़कों से, क्या पसमानदा जो है वो ट्रेनें चलाने से, अंडरपास बनाने से, ओवर पास ब्रिज बनाने से शहर तरक्की करते हैं, या पढ़े लिखे लोगों से शहर तरक्की करते हैं? लाहौर में क्या रेस्टोरेंट, बिरयानी की प्लेटें, इसके अलावा लाहौर के अंदर ये जो खाने पीने की चीज़ें हैं उनकी दुकानें ज़्यादा हैं। ये कॉलेज यूनिवर्सिटी के लोग ज़्यादा हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट ज़्यादा हैं। चीज़ को पढ़ाने का, समझाने का जो अमल है वो ज़्यादा तेज़ है, या चीज़ को खाने का अमल ज़्यादा तेज़ है? और बलूचिस्तान जिसको आप पसमानदा सूबा कहते हैं, क्या वहाँ पे पर कैपिटा किताबें कितनी बिकती हैं और हमारे बाकी इलाकों में कितनी किताबें बिकती हैं? फ्यूचर फिर किस जगह का है? जिस जगह पे अंडरपास ज़्यादा हैं, जिस जगह पे फ्लाईओवर ज़्यादा हैं, जिस जगह पे लोग जो हैं वो जुड़ के बैठे हैं टीवी के साथ कि जी 26वीं आईनी तरमीम हो रही है, उस जगह का ज़्यादा बेहतर फ्यूचर है, या वो इलाका जिसके अंदर लोग तालीम को परसू कर रहे हैं, किताबों को परसू कर रहे हैं, उस जगह का ज़्यादा बड़ा फ्यूचर है? ये फ़ैसला जो है ना, ये पाकिस्तान की आवाम ने करना है। हमारे लीडरों को, पाकिस्तान के तमाम लीडरों को ये बात समझ आ गई है कि इससे सस्ता और इससे आसान तो कोई काम ही नहीं है। जिस कौम को खाने पीने के अलावा कोई काम ना हो, सारा दिन काम करें और शाम को किसी होटल में जाके वो पैसे ज़ाया कर दें। जब आप कोई चीज़ किसी रेस्टोरेंट से, चाहे आप 10,000 रुपये पर हेड की चीज़ खाएं, तो शाम को आपको, कुदरत का एक निज़ाम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है जी, वो चीज़ बाहर आ जाती है, अगले दिन आपको फिर भूख लग जाती है।
آپ ایک کتاب کو بھی زندگی میں آپ نے 20 سال پہلے بھی پڑھا ہوگا تو آپ کے مرتے دم تک وہ کتاب آپ کے دماغ کے اندر ہے، اس کا کوئی قدرت نے ڈائجسٹو سسٹم نہیں بنایا۔ اسی وجہ سے جو چیز ہمیں ٹی وی پہ بیچی جاتی ہے وہ ہم خرید لیتے ہیں، جو چیز ہمیں سنائی جاتی ہے اس کو مان لیتے ہیں، دفتروں میں توڑ پھوڑ کرتے ہیں، سڑکوں پہ توڑ پھوڑ کرتے ہیں۔ اور پچھلے دنوں یہ جو لاہور میں انسیڈنٹ ہوا، کالج کے اسٹوڈنٹس نے اپنے ہی کالج یونیورسٹی کے اندر احتجاج کے دوران چیزیں توڑ دیں، بینچ توڑ دیے، کلاس روم توڑ دیے، گیٹ توڑ دیے، ہر چیز توڑ دیں گے۔ وہ توڑ آپ اس لیے رہے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو پتہ کچھ نہیں ہے، آپ کے لیڈر نے کہا ہے ایک خبر ہے، اس خبر کے پیچھے آپ نے چل پڑنا ہے، نہ تحقیق کرنی۔ تحقیق کیا کرنی ہے؟ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ اگر آپ یہاں پہ آج کے وقت میں اگر آپ کالج گریجویٹ بھی ہیں تو شاید آپ 4 6 10 پیج کی خبر اگر ہوئے کہیں تو آپ اس کو صحیح طرح پڑھ کے سمجھ نہیں سکتے۔ یہ قصور جو ہے یہ پوری قوم کا ہے۔ یہ کیا وجہ ہے کہ جو لوگ ہماری عمر کے ہیں انہوں نے پھر 2 4 کتابیں پڑھی ہیں، کبھی کوئی اخبار پڑھا ہوا ہوگا، اخبار تو لازمی پڑھا ہوگا کیونکہ ایک زمانے میں اخبار ہوتا ہے۔ اب ہمیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی کتابیں جی بہت مہنگی ہے، جو نئے بچے ہیں ہمارے، کتابیں جی بہت مہنگی ہو گئی ہیں، جی پی ڈی ایف پڑھنا چاہیے، اس کے علاوہ ای بکس پڑھنی چاہیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ پی ڈی ایف پڑھ لیں، ای بکس پڑھ لیں۔ ہمارے ملک کے اندر یہ رجحان ہے کہ ہم نے پائریسی سے ہر چیز کرنی ہے۔ ہمارے ملک کے اندر رجحان ہے کہ پیسے پوسے کوئی نہیں دینے، ہم نے کتاب میں لکھا ہوا ہے جی ہم اس کو انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے۔ یعنی ہم یہ چاہتے ہیں کہ رائٹر جو ہے، لکھنے والا جو ہے وہ بھوکا مر جائے، اور ایونچولی ہم جب ساری کتابیں پڑھ لیں گے اور لکھنے والوں کو بھوکا مار دیں گے تو پھر کیا کس کی کتابیں پڑھیں گے؟ آپ لکھیں گے، پھر ہم لوگ لکھیں گے جیو نیوز سے سن کے اور ایئر وائی نیوز کی خبریں سن کے ہم کتابیں لکھنا شروع کر دیں گے۔ تحقیق پاکستان میں ہے کوئی نہیں۔ پاکستان کے اندر جو بچے ہیں ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ ہم کریں کیا۔ یہ سوشل میڈیا پہ ایک خبر آتی ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان میں واویلا مچ جاتا ہے۔ 3 لائن کی خبر ہوتی ہے، 300 دن پاکستان میں دنگل مچا ہوتا ہے۔ اور اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ جس ملک میں 35 کتابیں اور تقریباً 2000 کے قریب شاورمے اور بریانی کی پلیٹیں بکیں گی، اس ملک میں ایسا ہی ہوگا، کوئی نتیجہ نہیں آئے گا۔ آپ 10,000 مرتبہ اس ایکسپیریمنٹ کو کر کے دیکھ لیں کہ ایک معاشرے کے اندر جس طرح کے حالات پاکستان کے اندر ہیں پیدا کریں، اور پھر دیکھیں کہ 5 10 20 سال کے بعد اس معاشرے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے۔ اس کا یہی نتیجہ ہوگا ہمیشہ، ہر دفعہ اس ایکسپیریمنٹ میں، جو پاکستان کے آج حالات ہیں۔ جب تک ہم اپنے ملک کے اندر اس بات کو نہیں سمجھیں گے کہ پاکستان کے اندر تعلیمی ادارے ہونے چاہیے، کتابوں کو فروغ ملنا چاہیے، کتاب کو پڑھیں یا کوئی بھی چیز پڑھ کے سمجھنے کی عادت ڈالیں۔ ٹی وی پہ کہہ دیا گیا ہے کہ جی 26ویں امینڈمنٹ ٹھیک ہے تو آپ نے ٹھیک مان لیا، کہہ دیا گیا کہ جی غلط ہے، بجائے پڑھے ہوئے، بجائے سمجھے ہوئے کسی ٹی وی پہ جو ہے اس میں ایک طرح سے اس کی شکوں کو ڈیفائن کیا جا رہا ہے، کسی جگہ پہ دوسری طرح سے کیا جا رہا ہے۔ دونوں ہی ٹھیک ہیں، دونوں اس لیے ٹھیک ہیں کہ ہماری اپنی تحقیق نہیں ہے۔ ہم نے وہ سننا ہے جو اگلا ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہے، بس وہی جو ہے اس کا عقل کل ہے اس کے پاس، جو یہ بندہ بات کرے، کیونکہ ہم جو ہے وہ بات کو سیکھنے سمجھنے کو تیار نہیں ہے۔ ہمارا انتظار یہ ہے کہ 4 سال بعد یا 5 سال بعد الیکشن ہوں گے اور کھانے پینے کو بہت ساری چیزیں ملیں گی۔ یہ ہے جی ہمارا فیوچر۔ یہ تھی انتہائی ضروری خبر جو میں آپ کو دینا چاہتا تھا۔ یہ تھی، بہت شکریہ۔